सब्सक्राइब कीजिए दारुल हिकमत उर्दू को और दबाएं घंटी के निशान को ताकि नई आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वेलकम करते हैं एक बार फिर आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल दारुल हिकमत पर उर्दू पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज हम फिर बात करेंगे कोरोना वायरस की। इसकी बीमारी की अलामात क्या हैं और इससे कैसे महफूज रहा जाए। दोस्तों, ये इन्फेक्शन फेफड़ों को मुतासर करता है। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक फेफड़ों के शदीद आर्जे में मुब्तला करने वाला वायरस जो चीन से शुरू हुआ था, अब 180 से ज़ायद ममालिक तक फैल चुका है। दुनिया में अब तक कोरोना वायरस से 2 लाख से ज़्यादा अफराद मुतासर हो चुके हैं, जबकि 15,000 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। ये वायरस पाकिस्तान और इसके हमसाया ममालिक में भी पहुंच चुका है। पाकिस्तान में ताहाल इसके 350 मरीज़ों की तस्दीक हुई है। अब बात करते हैं इसकी अलामात की कि इसकी अलामात क्या हैं। ये बज़ाहिर बुखार से शुरू होता है, जिसके बाद खुश्क खांसी आती है। एक हफ्ते बाद सांस लेने में दुश्वारी होती है। कुछ मरीज़ों को अस्पताल ले जाने की नौबत आ जाती है। वाज़ेह रहे कि इस इन्फेक्शन में नाक बहने और छींकने की अलामात बहुत कम हैं। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक इन्फेक्शन के लाहक होने से लेकर अलामात ज़ाहिर होने तक का अरसा 14 दिनों पर मुहित है, लेकिन कुछ मुहक्किकीन का कहना है कि ये 24 दिन तक भी हो सकता है। कुछ चीनी साइंसदानों का ख्याल है कि कुछ लोग खुद में अलामात ज़ाहिर होने से पहले भी इन्फेक्शन फैलाने का सबब बन सकते हैं। अब बात करते हैं कि कोरोना वायरस किस कदर जानलेवा है। इस वायरस से मुतासर होने वाले 44,000 मरीजों के डेटा के जायजा के बाद आलमी इदारा सेहत WHO का कहना है कि 81% अफराद में इसकी हल्की फुल्की अलामात ज़ाहिर हुई, 14% में शदीद अलामात ज़ाहिर हुई, 5% लोग शदीद बीमार पड़ गए। इस बीमारी, जिसे कोविड-19 का नाम दिया गया है, से मरने की शरह 1 से 2% रही है, लेकिन इन आदात पर भरोसा नहीं किया जा सकता। हज़ारों अफराद का इलाज अब भी जारी है और शरह मौत बढ़ भी सकती हैं, लेकिन यह भी गैर वाज़ेह है कि हल्के फुल्के अलामात वाले कितने केसेस हैं जो रिपोर्ट ही नहीं हुए। इस सूरत में शरह मौत कम भी हो सकती हैं। हर साल 1 अरब अफराद इन्फ्लुएंजा का शिकार होते हैं और 2,90,000 से 6,50,000 अफराद हलाक होते हैं। फ्लू की शिद्दत हर साल बदलती है। अब बात करते हैं कि क्या कोरोना वायरस का इलाज मुमकिन है। ताहाल इसका इलाज बुनियादी तरीक़ों से किया जा रहा है। मरीज़ के जिस्म को फ़ाल रख कर सांस में मदद फराहम करके तावक्ते इनका मुदाफ़ाती निज़ाम इस वायरस से लड़ने के काबिल हो जाए। ताहम इसके लिए वैक्सीन की तैयारी का काम जारी है और उम्मीद है इस साल के आखिर तक इसकी दवा इंसानों पर आजमानी शुरू कर दी जाएगी। अस्पतालों में वायरस के खिलाफ पहले से मौजूद दवाओं का इस्तेमाल शुरू हो चुका है ताकि देखा जा सके कि आया इनका कोई असर है। अब बात करते हैं कि हम खुद को कैसे कोरोना वायरस से महफूज रख सकते हैं। अपने हाथ ऐसे साबुन या जेल से धोएं जो वायरस को मार सकता हो। खांसते या छींकते हुए अपने मुंह को ढांपें। बेहतर होगा टिश्यू से और इसके फौरी बाद अपने हाथ धोएं ताकि वायरस फैल ना सके। किसी भी सतह को छूने के बाद अपनी आँखों, नाक और मुंह को छूने से गुरेज करें। वायरस से मुतासर होने की वजह से यह आपके जिस्म में दाखिल हो सकता है। ऐसे लोगों के करीब मत जाएं जो खांस रहे हों, छींक रहे हों या जिन्हें बुखार हो। उनके मुंह से वायरस वाले पानी के कतरे निकल सकते हैं जो कि फ़िज़ा में हो सकते हैं। ऐसे अफराद से कम अज़ कम 1 मीटर यानी 3 फुट का फासला रखें। अगर तबीयत ख़राब महसूस हो तो घर में रहें। अगर बुखार हो या खांसी या सांस लेने में दुश्वारी हो तो फौरी तिब्बी मदद हासिल करें और तिब्बी हुकाम की हिदायत पर अमल करें। अब बात करते हैं कि यह कितनी तेज़ी से फैल सकता है। हर रोज़ हज़ारों नए केस रिपोर्ट हो रहे हैं, ताहम तज्ज़ियाकारों का कहना है कि इसका असल में ये इससे कहीं बड़े पैमाने पर फैल रहा हो सकता है। कम अज़ कम इससे 10 गुना जितना सरकारी अदाद व शुमार में बताया जा रहा है। ये अब तक जनूबी कोरिया, इटली, ईरान में फैल चुका है, जिसके बाद ये खदशा है कि यह आलमी वबा बन जाएगी। किसी भी इन्फेक्शन को आलमी वबा उस वक्त करार दिया जाता है जब उसे दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में वो फैल कर ख़तरा बन जाती है।
عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ وہ اس تعداد کے حوالے سے فکر مند ہے، خصوصاً ایسے کیسز کے بارے میں جن کا بلا واسطہ تعلق چین سے ہے۔ ادارے کا کہنا ہے کہ وائرس کے موجود ہونے کے امکانات بڑھتے جا رہے ہیں۔ موسم سرما میں سردی اور فلو کی وجہ سے یہ زیادہ تیزی سے پھیلا۔ امکان ہے کہ موسم میں تبدیلی اس وبا کو پھیلاؤ میں روکنے سے مدد کرے گی۔ تاہم کورونا وائرس کی طرح کا ایک وائرس مڈل ایسٹ ریسپائریٹری سنڈروم گرمیوں میں سعودی عرب میں پھیلتا ہے، اس لیے اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں کہ گرمیاں اس وبا کو روک دیں گی۔ اب بات کرتے ہیں کہ یہ سب شروع کیسے ہوا۔ یہ وائرس خود کوئی نیا نہیں ہے، یہ صرف انسانوں میں نیا ہے۔ یہ ایک مخلوق سے دوسری میں آیا۔ کئی ابتدائی کیسز چین میں ووہان کے ایسے بازار سے جوڑے گئے جہاں جانوروں کا گوشت ملتا تھا۔ چین میں کئی لوگ جانوروں سے بہت قریب ہوتے ہیں جس سے یہ وائرس منتقل ہو سکتا ہے، اور گنجان آباد شہروں کا مطلب ہے کہ یہ بیماریاں آسانی سے پھیل سکتی ہیں۔ سارس نامی بیماری بھی کورونا وائرس سے ہی شروع ہوئی تھی۔ یہ چمگادڑوں سے شروع ہوئی اور سیوٹ کیٹ سے ہوتی ہوئی انسانوں تک جا پہنچی تھی۔ سارس کی وبا نے چین میں سال 2002 کے دوران 774 افراد کو ہلاک کیا، جبکہ 18,000 سے زائد اس سے متاثر ہوئے۔ حالیہ وائرس کورونا وائرس کی یہ 7ویں قسم ہے اور اب تک اس میں کوئی تبدیلی نہیں دیکھی گئی، لیکن جب حالات سنبھل جائیں گے تو سائنسدان اس کا قریبی جائزہ لیں گے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کورونا انتشار میں آپ کا غذائی نظام۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، اس کورونا بیماری کا ابھی تک علاج کوئی وجود میں نہیں آیا، تاہم اب تک کے تجربات سے جو بات ثابت ہوئی ہے کہ یہ وائرس اپنے شکار ایسے جسموں کو بناتا ہے جن میں بیماریوں کے خلاف مدافعت کمزور پڑ چکی ہو۔ ایسے میں ہر وہ شخص جو جتنا صحت مند انداز زندگی کی طرف لوٹے گا، وہ اتنا ہی اس مرض سے محفوظ یا اس مرض کے حملے کی صورت میں شفا یاب ہونے کا زیادہ متحمل ہوگا۔ ہم اپنے جسم کو کئی طریقوں سے اس جنگ کے قابل بنا سکتے ہیں۔ نمبر 1، کم از کم 7 گھنٹے کی نیند لینا، ہر 15 منٹ بعد تھوڑا سا پانی پینا، اور اگر پانی میں سبز تازہ ہلدی بمقدار 1 ملی گرام فی لیٹر کا اضافہ کر کے ابالا گیا ہو تو بہتر رہے گا۔ گہرے سبز رنگوں اور گہرے سبز رنگ کے پتوں والی سبزیوں کا بکثرت استعمال، گہرے سرخ رنگوں والے ایسے پھلوں کا استعمال جن میں اینٹی آکسیڈنٹ مادے کی بہتات ہو، جیسے شہتوت یا شہتوت کی ہی نسل کے دوسرے پھل جیسے سٹرابیری وغیرہ، آڑو اور خوبانی کا استعمال اگر میسر ہوں تو۔ غذا میں بادام اور کھجور کا استعمال ایک مقدار کی حد تک، جیسے بادام 7 دانے اور کھجور 5 دانے، کافی، قہوہ اور چائے کے متبادل کے طور پر اینٹی آکسیڈنٹ جڑی بوٹیوں اور نباتات کے جوشاندے کے ساتھ ساتھ ہلدی اور ادرک کی چائے کا جوشاندہ بنا کر پینا، تازہ سبزیوں کو کچا اور سلاد بنا کر کھانا، ایسے سٹرک پھل جن میں وٹامن سی کی بہتات ہو، اور چقندر بذات خود اینٹی آکسیڈنٹ ہونے کے ساتھ ساتھ انسانی جسم میں بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت بڑھانے والے عناصر ہیں۔ کوئی بھی ایسا ٹن پیک کھانا جس میں طویل المدت حفاظتی کیمیکل ڈالے گئے ہوں، ایسے کھانے جن میں مصنوعی رنگوں یا مصنوعی ذائقوں خوشبوؤں کا اضافہ کیا گیا ہو، مصنوعی گوشت جیسے ساسیج، ہاٹ ڈاگ یا مرتدلہ وغیرہ، سموکڈ مچھلی یا کچی کھائی جا سکنے والی مچھلیاں اور ان سے بنے ہوئے سوشی یا ساشیمی وغیرہ، یہ سب کرونا وائرس میں منع ہے۔ مزید برآں ان حفاظتی کھانوں کے ساتھ ساتھ اپنی جسمانی صحت کا بھی خیال رکھیں، اکٹھ والی جگہوں سے دور رہیں، گھر میں محصور رہنا ہوگا۔ اللہ سے تعلق بنائیے کہ ہر تنگی کے بعد آسانی اور ہر بیماری سے بچت اور شفا اسی کے قبضہ قدرت میں ہے۔ دوستو، دارالحکمت اردو یوٹیوب چینل آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے بہتر معلومات حاصل کرنے کے لیے ہر وقت کوشاں رہتا ہے۔ اپنی صحت کی بہتری کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم آپ کی بہترین آراء سے آگاہ رہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ شکریہ۔